मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। शुरू खुदा के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। अपने परवरदिगार के नाम से पढ़िए जिसने पैदा किया है। उसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया है। पढ़िए और आपका रब बड़ा करम करने वाला है जिसने कलम के जरिए तालीम दी, इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। सदक़ल्लाहु अज़ीम। मोहतरम साबिर अली सर, मोहतरम मोहम्मद अब्दुल हई सर, अमजद सर, यहाँ मौजूद मेरे बुजुर्ग, मेरे नौजवान साथियों, बेटो, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अलग की पहली 5 आयतें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले नाज़िल हुई थी, मैंने वो वही जानबूझकर उसकी तिलावत की है, जो हमको ये याद दहानी करती है कि तालीम वो रोशनी है जो तमाम अंधेरों को चीरेगी। और इसी ज़िम्मत में आप जानते हैं कि सेवाए तंजीम यवतमाल शहर में गुज़िश्ता 10 सालों से 2014 से तालीम के शोबे में काम कर रहे हैं। मुझे बहुत ज़्यादा वजाहत करनी नहीं है, ये 4 या 5 मिनट में अपनी बात को ख़त्म करूँगा कि इस तंजीम के ज़रिए से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कौम के बच्चों को, बच्चियों को वो आला तालीम दिलाई जाए जहाँ से वो कामयाब हो, वो उस मकाम पर पहुँचे जहाँ से वो अपने घर वालों का, अपने माँ बाप का, अपनी कौम का, इस मुल्क का नाम रोशन करे और जहाँ पर जाकर वो हक सही मानों में हुकूकुल इबाद का हक अदा करे। जो जिम्मेदारी हम पर आयद है, अब्दुल हई साहब इस पर जो है वो ज़्यादा रोशनी डालेंगे कि जो जिम्मेदारी उम्मत मुस्लिमा पर आयद है कि हमको खैरुल उम्मा बनना है और वो खैरुल उम्मा बनने का जो रास्ता है वो तालीम के ज़रिए से जाएगा, उस शोबों में पहुंचकर जाएगा जहां से हम उन खिदमत को अंजाम देंगे कि हम गरीबों की मदद करेंगे, हम मिस्किनों की मदद करेंगे, हम इंसाफ करेंगे, हम बुराइयों को रोकेंगे, हम भलाइयों का हुक्म देंगे और हम अपने आप को साबित करेंगे कि हम वो उम्मत है जो सबके लिए खैर करने के लिए आई हुई है, जो खैरुल उम्मा है। इसी मिशन के तहत, इसी मकसद के तहत सेवा तंजीम 10 सालों से काम कर रहे हैं। हम घर घर जाते हैं, बच्चों से, वालिदैन से बात करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको मालूम है। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 10 सालों में जो योगा से ये सफर शुरू हुआ था, आज ये पूरे महाराष्ट्र में काफ़ी बच्चे कामयाब हुए हैं। इसी साल 2024 में जो पिछला साल गुजरा है, चाह रहा हूँ कि हमको तालीम पर बहुत ज़्यादा जो है वो फोकस करना है। इसी ज़िम्मन में हम चाह रहे हैं कि हमारी मस्जिदें वो मस्जिद बने जो मस्जिद नबवी का तस्वर हम चाहते हैं, वो हम करना चाहते हैं। मस्जिद फुरकान इसके इंतजामिया ट्रस्टीज अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बिस्मिल्लाह कहा हमारे साथ, हमारे कॉल को इन्होंने बिस्मिल्लाह कहकर हमारा साथ दिया। अल्लाह इनको बेहतरीन जज़ाए खैर दे। इसी ज़िम्मन में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि तमाम मस्जिदों के साथ में हम मस्जिद सेंटर कायम किए करें जहाँ पर अपने बच्चों को पढ़ने का इंतज़ाम हो कि बच्चे मस्जिद में आए, वो पढ़ें, अपना बस्ता लेकर आए, वो पढ़ें, मस्जिद में ही उनको वो तमाम चीज़ें मिले जो उनकी पढ़ाई के लिए ज़रूरी है। इसकी बिस्मिल्लाह यहाँ पर हो रही है। मैं कुछ खुदगीर ऐलान करके अपनी बात को ख़त्म कर रहा हूँ कि इस मस्जिद में इंशाअल्लाह हम लोग जो बगल में इनॉग्रेशन होगा, इस मस्जिद में बच्चों के लिए पूरा पढ़ाई का नज़्म रहेगा। वहाँ पर एक लाइब्रेरियन जो रहेगा उसकी तनख्वाह इंशाअल्लाह जो है वो अलग से हम देंगे और बच्चों के लिए पूरा दिन जो भी मस्जिद कमेटी परमिशन देती है, जो भी यहाँ के इंतज़ाम के हिसाब से जो मुनासिब होता है वो रहेगा। उसके बाद में इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद कमेटी के साथ में मिलकर जो मुमकिन होता है यहाँ पर ट्यूशन क्लासेस भी चलेंगे, बेसिक मैथ्स की, बेसिक इंग्लिश की ट्यूशन क्लासेस चलेगी। आहिस्ता आहिस्ता जो भी मुनासिब जो भी ज़रूरत है अपने बच्चों को लगेगी इंशाअल्लाह वो मुहैया करने की हम कोशिश करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ पर आए। उसके लिए जो हमारी कोशिशें हैं कि हम लोग हर इतवार को घर घर जाते हैं, हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ पर आए। इसके फ़ायदे जो होंगे कि हमारे बच्चे मस्जिद के माहौल में रहेंगे, बुराइयों से बचेंगे, नमाजी बनेंगे और आला दर्जे की तालीम हासिल करने की जो है उनकी जद्दोजहद पैदा होगी। ये कोशिश आज के इस इनॉग्रेशन प्रोग्राम की और मस्जिद स्टडी सर्कल की है। आप तमाम लोगों से दुआ रहेगी इंशाअल्लाह कि आप जो है इसमें दुआ करते रहें और हमारा साथ देते रहें। मैं मेरे बात में जो खास आज के मुकर्रिर है जनाब मोहम्मद अब्दुल हई सर, जो एमटेक है क्वालिफिकेशन से,
آپ شاہین اکیڈمی ناندیڑ کے چیئرمین ہیں. آپ کا سفر مجھے لگتا ہے کہ 30 ملکوں سے زیادہ سفر رہا ہے آپ کا الحمدللہ. آپ مدرسے سے بھی فارغ ہیں. میری سر سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے آپ کے کلمات سے ہم کو روشنی عطا کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن العظیم اقرأ باسم ربک الذی خلق. صدق اللہ العظیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. عزیزان گرامی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھا لیے جانے کے بعد 650 سال کا عرصہ گزر گیا تھا. پوری دنیا گمراہی میں پھنسی ہوئی تھی، ہدایت کے نور سے محروم تھی، اور دنیا میں ہر برائی اپنے پورے عروج پر تھی. صرف ہم مثال لیتے چلیں اگر تو کعبۃ اللہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے، اور ہر خاندان کا ایک اپنا الگ بت ہوا کرتا، اور وہ جب سفر میں جاتے تو اپنا بت اپنے ساتھ لے کر جاتے. تو اس دور کو دور بت پرستی بھی کہا جا سکتا ہے. ظلم انتہائی اپنے عروج پر تھا. بادشاہوں کے دربار میں جب کسی خاص مہمان کی ضیافت کرنا ہوتی تو ایک غلام کو لایا جاتا اور اس کو مشعل کے ساتھ لپیٹ کر زندہ جلا دیا جاتا، اور اس کی روشنی میں مہمان کو کھانا کھلایا جاتا. تو غلام جتنا چیختا تو یہ سمجھا جاتا کہ مہمان کی اتنی اچھی ضیافت ہوئی. یہ ظلم کی انتہا تھی. فحاشی کی انتہا یہ تھی کہ ننگے ہو کر کعبۃ اللہ کا طواف کرنا اپنے لیے شان سمجھتے تھے. سود کی اپنی انتہا تھی. شراب نوشی کی اپنی انتہا تھی کہ وہاں پر اس معاشرے میں سب سے معزز وہ سمجھا جاتا جس کے پاس سب سے زیادہ پرانی شراب. تو اس دور کو دور بت پرستی کہا جا سکتا تھا، اس دور کو دور عیاشی کہا جا سکتا تھا، اس دور کو دور شراب نوشی کہا جا سکتا تھا. لیکن قرآن و سنت میں اس دور کو دور جہالت کہا گیا. اور اللہ رب العزت نے جب یہ طے کیا کہ اس دور جہالت کا خاتمہ کرنا ہے اور انسانیت کو نور ہدایت سے روشناس کرانا ہے، اور پیارے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مقبوض کرنا ہے، تو اپنے ہدایت کی شروعات جس آیت سے کی ہے اس آیت کی اقرأ باسم ربک الذی خلق. کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے. تمام برائیوں کا اپنے عروج پر ہونے کے باوجود بھی اللہ رب العزت کا اس آیت سے شروعات کرنا ایک بہت معنی خیز بات کہ جب تک معاشرے سے جہالت تعلیم نہیں آئے گی اور جہالت نہیں جائے گی، یہ تمام برائیاں ختم ہو ہی نہیں سکتی. لیکن آج 1400 سال کے بعد بھی اگر ہم محاسبہ کریں ہمارا خود کا اور ہمارے معاشرے کا، تو ہم کو نظر آئے گا کہ ہم کہاں پر ہیں. کسی شاعر نے کہا تھا کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا. ہم کو انالیسس کرنے کی ضرورت ہے، اس میں محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے. سچر کمیٹی نے ہم کو آئینہ دکھا دیا ہے کہ مسلمان خصوصاً اس ملک بھارت میں ایس ٹی ایس سی اور دلتوں سے پیچھے تعلیم میں. یہ حالت ہوگی جس کی شروعات اقرا سے ہوگی. اس کی وجوہات پر اہل علم حضرات نے بہت سارے اس کا انالیسس کیا، بہت سارے پوائنٹ نکالے ہیں. آج ہم اس 2 پوائنٹ پر گفتگو کریں گے اور اس کا انالیسس کریں گے. انشاءاللہ آگے اور کسی موقع پر اس پر اور تفصیل سے گفتگو ہو سکتی ہے. تو جو سب سے پہلا جو علم نافع، اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں علم نافع کا.
اور دوسری دعا سکھائی اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، کہ اللہ میں پناہ چاہتا ہوں ایسے علم سے جو مجھے نفع نہ پہنچائے۔ قرآن و سنت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ علم کی تفریق دنیاوی علم اور دینی علم نہیں ہے، دینی علم اور ہنر نہیں ہے، بلکہ علم نافع اور علم غیر نافع۔ ہم پچھلے 2-3 سالوں سے کوشش کر رہے تھے کہ ہم ایسے سائنسدانوں کو اپنے نوجوان طلباء سے متعارف کرائیں۔ اس کے لیے ہم نے کیلنڈر پرنٹ کیے تھے، ہر کیلنڈر پہ ایک سائنسدان کا تعارف کرا کر کے پیش کیا تھا کہ ہماری قوم یہ جان تو سکے کہ ہمارے اجداد نے ہم کو کیا کیا دیا۔ ہم لوگوں نے بھی ٹیسٹ کنڈکٹ کیا تھا بچوں کے اسکالرشپ ٹیسٹ۔ میں نے اکثر پوچھا بچوں سے سوال کیا کہ بیٹے گریویٹیشن کو کس نے دریافت کیا؟ تو اکثر بچوں نے کہا کہ نیوٹن نے، ہے ظاہر کی کتابوں میں وہی لکھا ہے، لیکن ان کو کون بتایا کہ نیوٹن سے 700 سال پہلے ایک مسلمان سائنسدان نے اس کو دریافت کیا۔ ہماری اتنی درخشاں تاریخ ہے، نہ ہم کو معلوم نہ ہمارے اساتذہ کو معلوم ہے، اس کی وجہ سے ہمارے طلباء بھی اس سے روشناس نہیں ہو پا رہے۔ اگر ہم اس کا تھوڑا سا قرآن حدیث سنت سے ہم اس کا، اور وہاں فرمایا علم آدم الاسماء کلھا، کہ اللہ رب العزت نے آدم کو تمام ناموں کا علم دیا۔ اس کی تفسیر میں پڑھ کے سنانا چاہوں گا، اور مفتی تقی عثمانی صاحب نے لکھا ہے کہ ناموں سے مراد کائنات میں پائے جانے والی چیزوں کے نام، ان کی خاصیتیں اور انسان کو پیش آنے والی مختلف کیفیات کا علم ہے، مثلاً بھوک، پیاس، صحت اور بیماری وغیرہ۔ مطلب اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو جو علم دیا تھا وہ تمام کائنات میں آنے والا ہر علم تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے دیا، اور اسی وجہ سے آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر فوقیت بھی ملی اسی علم کی وجہ سے۔ تو آج کوئی طالب علم میڈیسن کی تعلیم حاصل کرتا ہے تو وہ طالب علم حضرت آدم علیہ السلام کی اسی میراث سے اپنا حصہ حاصل کرتا ہے۔ اگر کوئی طالب علم انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کرتا ہے تو وہ طالب علم آدم علیہ السلام کی اسی میراث سے اپنا حصہ حاصل کرتا ہے۔ تو یہاں میں اسی بات کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے جو تفریق کی تھی دنیاوی علم اور دینی علم کی، وہ سب سے بڑی خطرناک غلطی رہی جس کا خمیازہ ہم کو بھگتنا پڑا۔ دوسری مثال اگر ہم لے لیں، سن 2 ہجری میں غزوہ بدر واقع ہوا، کئی صحابہ شہید بھی ہوئے اس میں، اور کئی کفار مکہ قتل کر دیے گئے، اور کئی کفار مکہ کو گرفتار کر کے مدینہ لایا گیا۔ تو اس وقت مشورے سے ان کا شروع میں پوری دن وقت لگے گا، تھوڑی سی محنت لگے گی، ایک بار ان کو یہاں پڑھنے کا مزہ لگ گیا تو انشاءاللہ وہ زندگی اور آپ کے لیے آخرت کا، ان کی زندگی بن جائے گی اور آپ ہم لوگوں کی آخرت بن جائے گی۔ تو یہ سب چیزوں کے لیے سب بہت تمام اہلیان یغمال کو کہ اس شہر میں پہلی مسجد اسٹڈی سرکل کا افتتاح ہو رہا ہے، اور مبارکباد دیتا ہوں اس مسجد کے ٹرسٹیان کو جنہوں نے پہلا قدم اٹھایا ہے۔ اس کے بعد جتنے لوگ آپ کے پیچھے قدم اٹھائیں گے انشاءاللہ آپ کو اس کا عظیم ملتا رہے گا، ثواب جاری ہے کہ یہاں یہ مسجد ہمارے مرکز صرف مسجد نہ ہو بلکہ یہ محلے کے سینٹر ہوں، یہاں سے پورے محلے کے اور پورے معاشرے کے تمام کام اس مسجد سے کیے جائیں۔ اس کی کوشش الحمدللہ بنگلور سے شروع ہوئی تھی مسجد بن کے نام سے، شاہین نے اس کو یہ شروع کیا کہ کیوں نہ اس کا استعمال مساجد کے ایسے فلور جو ہفتے میں صرف آدھا گھنٹہ استعمال ہوتے ہیں یا 1 گھنٹہ استعمال ہوتے ہیں صرف جمعہ کی نماز کے لیے، اس کو بچوں کی تعلیم کے لیے استعمال کیا جائے، بچوں کے پڑھنے کا نظم کیا جائے۔ آج ہم المیہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری قوم کی بچیاں پڑھ رہی ہیں لیکن بچے پڑھ نہیں رہے کیونکہ ڈسٹریکشن اتنے ہیں۔ مسجد کے ماحول میں رہیں گے تو وہ ڈسٹریکشن سے دور رہیں گے، مسجد کے ماحول میں رہیں گے تو وہ نمازی بنیں گے،
مسجد کے ماحول میں رہیں گے تو غیر اخلاقی حرکات کرنے سے بچے رہیں۔ مولانا کی تقریر کے بعد میں اس مسجد کے ٹرسٹی اور آج کے اس پروگرام کے صدر جناب سید صابر علی سر سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے اظہار خیال کریں۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ رب العالمین وعاقبۃ المتقین والصلاۃ والسلام علی سید جناب محترم جناب بھائی صاحب، رئیس کے تشریف فرما، باقی حضرات اور تمام حضرات، یہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے شہر یومن میں اسی مسجد کا انتخاب کیا جس کو مرکز کا درجہ دیا جا رہا ہے۔ یہاں سے ہی یہ مہم یہاں پر شروع ہوئی ہے، ویسے بھی مہم بہت زمانے سے شروع ہے لیکن ہم تک پہنچی نہیں تھی، اور انشاءاللہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اس کام میں پورے ساتھ دیں گے اور آپ لوگ بھی دیں گے۔ آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ ابھی چائے کا نظم ہے، آپ چائے لیں گے، تب تک جو ہے نا میں آپ سے بات کروں گا چائے لے کر۔ اس کے بعد میں انشاءاللہ یہاں سے جو ہے یہ مہمان سب ادھر چلیں گے لائبریری کی طرف، اسٹڈی سینٹر کی طرف، اور ایک فارمل جو ہے وہ انوگریشن ہوگا۔ ایک 5 منٹ جو ہے آج کے اس پروگرام کا جو مقصد ہے، اور جو ایک بڑی بہترین بات جناب محمد شروع کر رہے ہیں، ہماری محنتوں کو اللہ قبول کرے۔ ہماری نیت ہے انشاءاللہ رمضان کے مہینے میں 3 مسجدوں میں جو انشاءاللہ اور اسٹڈی سینٹر قائم ہوں گے انشاءاللہ۔ میرے 3 ٹرسٹی سے جو ہے بات ہوئی ہے، کیونکہ بڑی برکت والی مسجد سے جو ہے یہ آغاز ہوا ہے اس کا۔ اور جہاں تک بچوں کا سوال ہے، یہ فکر ہمیشہ سے رہتی ہے کہ ہم کوئی پروگرام کو جوش خروش میں ہم پروگرام کو شروع کرتے ہیں لیکن بعد میں وہ کامیاب نہیں ہوتے، لیکن اس شہر میں جو برکتیں ہیں الحمدللہ ہمارے ساتھ میں باقی ساتھی جو ہمارے ساتھ میں کام کر رہے ہیں، یہ گھر گھر کا جو گشت ہے بہت اچھے بچے جو ہے رہیں گے۔ اور جو ٹرسٹی ہیں اس مسجد کے ابھی آج یہاں پر موجود نہیں ہے، شاکر بھائی جو جدہ میں ہیں، ان کا تو منصوبہ یہ ہے کہ انشاءاللہ یہاں پر نیٹ کی بھی جو ہے نا کلاسیں شروع ہوں بچوں کے لیے، جو فری آف کاسٹ ہو، آپ کی رہنمائی اس میں لگیں گی انشاءاللہ۔ آپ کو نیٹ JEE کی بھی جو ہے وہ کوششیں اس میں رہیں گی۔ البتہ جو اسٹڈی سینٹر ہم لوگ شروع کر رہے ہیں، حاجی محبوب پور جی صاحب نے بھی بہت طاقت سے اس کو بسم اللہ کہا ہے، اللہ کو بہترین جزائے خیر دے۔ ہم لوگ جو گھر گھر کے گشت سے بچوں کو یہاں پر لاتے ہیں اور بچوں کو یہاں تربیت جو کرتے ہیں، میری بہنیں وہاں پر جو سن رہی ہیں، میں آپ سے بھی وعدہ کر رہا ہوں پوری سیوا ٹیم کی طرف سے، اس مسجد کمیٹی کی طرف سے، کہ آپ کے بچوں کو یہاں پر بہت ہی پرسکون ماحول میں ہم لوگ پڑھائیں گے انشاءاللہ، اور جو بھی ضرورتیں ان کی رہیں گی تعلیم کے لیے وہ ساری ضرورتیں ان کو ہم مہیا کریں گے۔ کیونکہ اس یقین کے ساتھ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ میں جو کام کر رہے لوگ، اگر میں دعوت ہے تو بڑے دل سے دعائیں دیے کہ اللہ آپ کے مشن کو کامیاب کرے، اور جو ہے وہ آپ کے پورے خاندان کو اور پورے آپ کے نسلوں کو اس کا ثواب میں جائے، دل سے دعائیں نکلتی ہیں۔ اور جو شدت سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں اس میں، کہ 2 جو ہے نا آپ کو واقعہ بتاؤں میں اس ہفتے کے۔ ایک بچہ ہے توصیف نام کا، یہ بچہ دلی میں پڑھتا تھا اور 3 سال سے یہ کلیکٹر کی تیاری کر رہا تھا، جو بڑی سرکاری نوکریاں ہوتی ہیں سپر کلاس آفیسر کی۔ اس کا فون آیا 2023 میں مجھے، اور یہ بولے کہ میرے والد جو ہے یہ پرائیویٹ کام کر کے اپنا گزر بسر ہم چلاتے ہیں، اس کے الفاظ تھے کہ سر پڑھ پڑھ کر میں بھی تھک گیا اور پڑھا پڑھا کر میرے والد بھی مجھ کو تھک گئے۔ ہم نے کہا کہ میں نے جو آپ کو تذکرہ میں کہا کہ میں نے اسے کہا کہ پڑھنا ہمارا کام ہے، ہماری محنت ہے، اور کامیابی اللہ کی رضا سے آئے گی۔ ہم اپنی محنت کریں، آپ اس مقصد کے تحت کہ مجھے اپنے آپ کو ایک بہتر کمانڈر سلیکٹ ہو گیا BSF میں، آرمی میں ایک مسلمان لڑکا جو ہے وہ اسسٹنٹ کمانڈنٹ کی حیثیت سے سلیکٹ ہو گیا۔ ایک بچی ہے دوسری جس کا ابھی تو نام عائشہ ہے، یہ بچی جو ہے وہ اسلام قبول کی ہے، پورے پریوار نے اسلام قبول کیا تھا 4 سال پہلے۔ اس بچی کو جو ہے پورے پریوار کو سیوا کی طرف سے پورا تعاون رہا ہے اللہ کی مدد سے۔ پچھلے ہفتے میں اس کا میسج آیا کہ ماموں جان میں ایک کمپنی میں جو ہے نا مجھے 5.5 لاکھ کا پیکیج ملا ہے، میں نوکری میں لگ گئی ہوں، انشاءاللہ آئندہ سے پوری زندگی جس طرح سے کام آپ لوگ کر رہے ہیں میں اس میں تعاون کرتی رہوں گی۔
ये बच्चों की दुआएं हैं, मेहनत है सब, तो इंशाल्लाह जो है ये काम जरूर कामयाब होगा। मैं सेवा की तरफ से मस्जिद फुरकान ट्रस्टियार की तरफ से आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। खासतौर से शुक्रिया अदा करना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी ये रस्माना है हमारे छोटे भाई इस वादे के साथ में कि इंशाल्लाह इसको कामयाब बनाने के लिए हम हमेशा पूरी ताकत से काम करेंगे। एक शेर पढ़कर जो मेरे दिल के बहुत करीब है, बहुत इंस्पायरिंग है आप तमाम के लिए, हमारे लिए, शेर में पढ़ता हूँ और आज की इस नशीस को जो है वो पूरी करता हूँ कि आओ मिलकर रेत निचोड़े, अपने हिस्से में अब समंदर नहीं आने वाला। आओ मिलकर रेत निचोड़े, अपने हिस्से में अब समंदर नहीं आने वाला। अपने काबिल की बात आप सभी को करनी होगी, अब कोई आबादी का लश्कर नहीं आने वाला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नशीस के आखिर में मैं हाफिज आसिफ साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इस प्रोग्राम की कामयाबी के लिए दुआ करें। इंशाल्लाह उसके बाद में जो है फॉर्मल इनॉग्रेशन है वो होगा। ये बेटा सुनो। ऐसा आ जाओ। बड़े पैमाने पर ऐसा लग रहा है बड़ा
पूरे यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है। सर आइए इधर, चलिए ना। बड़े पैमाने पर कुछ करना है ऐसा लग रहा है, बड़ा जो है यहाँ पर रखेंगे। टीचर जो है आगे धीरे धीरे जो मकसद है यहाँ पर जो है ट्यूशन सेंटर जो है वो टाइम हो जाए वो भी जो ये अपना सबका जो है ना साथ हमेशा लगने वाला है, ध्यान के रखने वाला है, इसमें आपका साथ में रखने वाला है। क्या कुछ कमियाँ गलतियाँ हो रही जो है वो निशानदेही करने के लिए शुरू में जो है हम लोग ये करेंगे इसमें सिर्फ लड़कों को जो है वो शुरू में अलाउ करेंगे इंशाल्लाह जो है ना वो शुरू कर देंगे इसको शुरू कर देंगे बच्चों का आना इसमें कम्युनिटी के साथ बैठ के बहुत फोकस कर लेंगे क्योंकि क्या वक्त तक लगना है और बच्चों का जो है यहाँ पर आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर एक केयर टेकर रहेगा, हम ये कोशिश करेंगे कि बच्चे जो है मौजूद जो है वो मौजूद जो है वो एक ज़्यादा तनख्वाह देकर थोड़ा सा उनका काम टाइम जो है ना वो बढ़ा दे, तो तनख्वाह जो है वो अपनी सेवा की तरफ से देंगे। ये सारी चीज़ें हमने तय इसलिए नहीं की प्रेस्टीज जो है वो उसको परमिट नहीं करते, उनके मर्जी से आगे बढ़ा हुआ सब काम वो ज़्यादा बेहतर है। हालांकि उनका जो है वो इस तरह से जो है वो देखिए आप जो बोलेंगे बोलेंगे अभी शुरू में क्या हुआ था, जैसा लाइब्रेरी जो हमने वहाँ पर शुरू की अपनी सेवा की, और वहाँ पर जो है ना सर हमने 2017 में जो है वो लाइब्रेरी बनाई, वहाँ करीब 7-8 लाख रुपये का जो है इतना बड़ा हॉल बनाए थे। 2-3 बच्चे आते थे, अपने बच्चों को मुसलमान बच्चों को जो है वो इसका है नहीं सड़क चौक में जो है लगे तो जो है ना वहाँ पर सब बोलना पड़ता है, इधर बच्चे आते थे 2-3 बच्चे आते थे, लेकिन मुसलसल जो है ना उसको मेहनत करते हैं जो जरूरत है उनकी करते थे। आज आलम ये है, मैंने आपको बहुत बार बोला कि आप देखिए वहाँ पर आज वो लाइब्रेरी का आलम ये है कि वहाँ पर जगह कम पड़ रही है, वहाँ पर जो है कोई 40 से 50 बच्चे जो है वो हमेशा जो है ना वो रहते हैं। और सबसे खास बात जो आपको हमको सबको सुकून देने वाली है वो ये है कि मुसलमानों के बच्चे एक दिन भी वहाँ पर पढ़ने को आते हैं, इतवार के दिन भी वहाँ पर पढ़ने के लिए बच्चे रहते हैं। हमको लोग पूछते हैं कि लाइब्रेरी का टाइमिंग क्या है, हम जवाब बोलते 24 घंटे। हकीकत वो लाइब्रेरी जो है वो 24 घंटे से होती है, क्योंकि जो रेजिडेंशियल बच्चे हैं वो तो वहाँ पर रात को 12 बजे तक 1 बजे तक 2 बजे तक पढ़ते थे। बहुत बार ये चार्ली पुलिस वाले जो है ना उनको अड़ाते थे, जब वो बोलते थे हम सेवा वाले को छोड़ देते थे, क्योंकि वहाँ से हॉस्टल में जाते नहीं रखते हम 1 बजे 13 बजे 2 बजे, और कुछ बच्चे ऐसे हैं कि वहीं पर सोते, इसलिए हम बोलते हैं कि 24 घंटे शुरू होगी। बोले मेरा बोलने का मतलब ये है कि कदम शुरू में जो है वो हो सकता है कि उतना हमको जो है ना उसका कामयाबी नजर ना आए, लेकिन एक अच्छी बुनियाद अगर हो गई तो आहिस्ता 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 जो है हम उस कामयाबी की तरफ जाए। उसी का सबूत ये है, आखिरी बात बोल के तो उसी का सबूत ये है कि हमने जो पुलिस लोग बोलते थे कि कहाँ मुसलमानों के बच्चे पुलिस में लगते हैं, उनको मराठी नहीं आती है, उर्दू मीडियम से पढ़े हुए हैं, फलाना ढंगा ऐसा वैसा। ऐसा हो रहा कि हर 2-3 दिन में जो है ना हमको एक रिजल्ट मिला। अभी परसों के दिन अभी इस साल जो है ना वो 37 बच्चे अपने 36 बच्चे अपने जो है ना पुलिस में लग गए। परसों के दिन एक बच्चा जो है वो मोहम्मद इरफान नाम का SRPF अमरावती में लगा, वो जो है ना वो कल मेरे पास में जो है ना वो मिठाई लेकर आया, मिलने के लिए आया, और मुझे ये बोल रहा था कि सर यहाँ आने से पहले मैं बकरियाँ चराता था और खेत में ही जो है वो रनिंग करता था। बच्चे का हो गया तो होता है इंशाल्लाह। बोलते ना कि कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यार, वो पत्थर जो है ना वो इस मदद कमेटी ने आज खाई होगा इंशाल्लाह। हमारे जो कैंपस है अपना, वो कैंपस जो आपको मालूम है वो कांग्रेस का कोटा जो गैर मुस्लिमों का कैंपस है, वो कैंपस के जो चेयरमैन है, उनकी जो ट्रस्टियान है, वो जब एक बार देखने को आए थे यहाँ से कम 1.5 साल पहले की बात है, वो इतना हैरत अंगेज हुआ ये देखकर कि मुसलमान बच्चे जो है लाइब्रेरी में आ रहे, और उनका ये जुमला था कि तुम लोगों के लिए ये सबसे बड़ी कामयाबी है कि मुसलमान बच्चे जो है ना वो तालीम की तरफ जो है वो अपने आप को कोशिश करने की, ये बहुत बड़ा कदम है जो है इंशाल्लाह, और इसमें कामयाबी जरूर मिलेगी। सर की एक दो बाइक लेते सर की है सर की क्या है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज इंतहाई खुशी का दिन है कि आज का दिन हमारे यवतमाल शहर में पहला स्टडी सर्कल का इफ्तिताह यहाँ से हो रहा है, और हमें उम्मीद है कि इस मस्जिद के अंदर मोहल्ले के और शहर के जो बच्चे हैं जिनको
घर में पढ़ाई के लिए वक्त नहीं मिलता, या ऐसे बच्चे हैं कुछ कि जिनके लिए घर में जगह नहीं है, ऐसे बच्चों के लिए ये जो सेंटर है ये इंशाल्लाह बहुत कारगर साबित होगा। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस सेंटर को कामयाब बनाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत काबिल मुबारकबाद है यवतमाल के शहरियान और ख़ास तौर पे इस मस्जिद के ट्रस्टियान कि उन्होंने इसकी पहल की है। दरअसल मस्जिद स्टडी सर्कल के क़याम का बुनियादी मकसद ये है कि मसाजिद के वो हिस्से जो हफ्ते में एक बार 1 घंटा या डेढ़ घंटे के लिए इस्तेमाल होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाए और हमारे नौजवान बच्चों को यहाँ ला करके तालीम की तरफ राग़िब किया जाए, उनको मस्जिद से जोड़ा जाए, उनको नमाज से जोड़ा जाए। ये बुनियादी मकसद है। हमारी नौजवान को अगर इतने प्यारे माहौल में अगर हम पढ़ने के मौक़े देंगे तो इंशाअल्लाह उनकी दीनी तरबियत भी होगी और उनकी दुनिया भी बनेगी और अच्छे बेहतरीन कामयाबी भी हासिल कर सकेंगे। तो मैं और एक बार मुबारकबाद देता हूँ तमाम ज़िम्मेदारान को कि अल्लाह ताला उनके इस कदम को कबूल फरमाए और कौम के लिए इसको बेहतरीन कामयाबी का ज़रिया बनाए। जज़ाकल्लाहु खैर। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी या कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के पहले 6 सेवा की जो प्रोग्राम को रखा गया है उनके अंदर जो इंतजाम किया गया है उसकी बिल्कुल खुशी हुई है और मुझे ऐसा लग रहा है कि शहर में इस सेवा के प्रोग्राम को इस बच्चों को तालीम के लिए जो कोशिश कर रहे हैं लगता है कि इसकी बहुत कामयाबी मिलेगी। इतना बोल कर मैं ये सब कदम करता हूँ। इसका Gracias.